करम में फरीकैन असलहा जमा करेंगे, बंकर्स खत्म और हुकूमत सालिसी में मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। मुनाफरत फैलाने वाले सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद कर दिए जाएंगे। एपेक्स कमेटी के अहम फैसले। GHQ गेट हमला केस, बानी PTI अली अमीन गंडापुर समेत मुतअद्दिद रहनुमाओं की दरखास्त बरियत खारिज। ATC रावलपिंडी ने करार दिया कि फर्द जुर्म आयद होने के बाद बरियत की दरखास्तें गैर मुअस्सर हैं। और कराची में पानी और बिजली की अदम फराहमी पर लसबेरा चौक में मुजाहिरा, शहरियों के एहतजाज के बायस अतराफ की सड़कों पर ट्रैफिक जैम। खुराक खत्म, दवाएं नापैद, दुकानें और मेडिकल स्टोर्स खाली। बेअमनी ने पारा चिनार में जिंदगी इंतहाई मुश्किल बना दी। बच्चे सांस की बीमारियों और निमोनिया का शिकार। DHQ अस्पताल कुरम में 35 कमसिन जेरे इलाज, 20 की हालत तशवीशनाक। बरवक्त दवाएं न मिली, अलमिया जन्म ले सकता है ऐसा खदशा है। समासर तल्ख करीन हालात सामने ले आया। कत्ल के मुकदमा ज़ेरे इल्तिवा, रियासत हुकूमत गिराने और लाने में मसरूफ है। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह के सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स, कहा तमाम इदारे सियासी मुखालिफिन के पीछे पड़े हैं। आइन पर अमल होता तो ये हालात ना होते। 40 साल बाद मुंतखब वजीर आजम के कत्ल का इतराफ किया गया, किसी को जिम्मेदार करार देकर सजा दी जानी चाहिए थी। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा रियासत की क्या बात करें, जब तक रियासती इदारे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में लगे रहेंगे तो यही हाल होगा। जस्टिस मलिक शहजाद ने रिमार्क्स दिए, किसी को पता नहीं किसने कितने दिन वजीर आजम रहना है। वजीर आजम एक दिन PM हाउस तो दूसरे दिन जेल में होता है। मदारिस रजिस्ट्रेशन के हवाले से अहम तरीन पेशरफ्त, वजीर आजम की मौलाना फजलुर रहमान को मामला जल्द हल करने की यकीन दहानी। वजारत कानून को आइन के मुताबिक इक़दामात की हिदायत भी कर दी। शहबाज शरीफ से JUI सरबराह की मुलाकात, बिल एक्ट बन चुका, सदर दूसरी बार एतराज नहीं कर सकते। वजीर आजम को मौक़िफ़ से आगाह कर दिया, उम्मीद है मुतालिबा 1-2 रोज में तस्लीम कर लिया जाएगा। मौलाना फजलुर रहमान की गुफ्तगू। इंसानी स्मगलिंग पाकिस्तान के लिए बदनामी का बाइस, सहूलतकारी में मुलव्वस FIA अफसरान की निशानदेही करके सख्त कार्रवाई की जाए। वजीर आजम की हिदायत, गुज़िश्ता हादसे पर सुस्त रवि का मुजाहरा किया गया, जिम्मेदारों को कटहरे में लाया जाएगा। शहबाज शरीफ का इजलास से खिताब, हुक्काम की यूनान कश्ती हादसे के हवाले से ब्रीफिंग। इंसानी स्मगलिंग के लिए गुजरात और गुजरावाला डिवीजन हॉटस्पॉट, महाना 2500 अफराद के टंकी लगाने का इंकशाफ। अदम पैरवी पर मुल्जिमान छूट जाते हैं। मुतासिरा खानदानों का इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ कार्रवाई न होने का शिकवा। FIA का गुजरात से रवा साल 230 गिरफ्तारियों का दावा। गुजरावाला में मरकजी मुल्जिम उस्मान छज्जा ना पकड़ा जा सका। गफलत बरतने पर SHO समेत 3 एहलकारों को शो कॉज नोटिस जारी। मंडी बहाउद्दीन के गांव हेला के 6 नौजवान भी यूनान किश्ती हादसे का शिकार। स्पीकर कौमी असम्बली की एक बार फिर मुज़ाकरात में ताउन की पेशकश। स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस के बाद सरदार अयाज सादिक ने कहा सबके लिए दरवाजे खुले हैं, कोई आया तो ना नहीं की जाएगी। आयतल कुर्सी और दुरूद शरीफ पढ़कर फूकेंगे। जिस दिन मुज़ाकरात शुरू हुए अपने आप रास्ता बनना शुरू हो जाएगा। विफाक की मुख्तलिफ सूबों को कराई गई यकीन दहानियों में पेशरफ्त पर अदम एतमाद का इजहार। बिलावल भुट्टो की हुकूमत के साथ राबिते मजीद तेज करने की हिदायत। PP चेयरमैन के ज़ेरे सदारत इजलास। पंजाब और सिंध के गवर्नर्स, वजीर आला मुराद अली शाह और वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी समेत अहम रहनुमाओं की शिरकत। मुल्क की सियासी सूरत हाल का जायजा। GHQ गेट हमला केस में फर्द जुर्म के लिए काफ़ी मवाद और शहादतें मौजूद हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने बानी PTI, शाह महमूद कुरैशी, अली अमीन गंडापुर, शिबली फराज, शहरियार आफरीदी और कवल शोजब समेत दीगर मुल्जिमान की 265D के तहत दरखास्तें गैर मौसर करार देकर खारिज कर दी। मोटरवेज और GT रोड पर हादसात का शिकार होने वालों की फौरी इमदाद के लिए 1122 की तर्ज पर एम्बुलेंस सर्विस शुरू करने की हिदायत। वफाकी वजीर सरमायाकारी बोर्ड, मवासलात और निजकारी अब्दुल अलीम खान ने सेफ्टी एंड सिक्योरिटी प्लान की तैयारी का हुक्म दे दिया। कहा शहरियों की जानें बचाना अव्वलीन तरजीह है। हादसात में रेस्क्यू के लिए 4 सूबों में हेलीकॉप्टर सर्विस फराहम करने की भी हिदायत। इजलास में हैदराबाद, सखर और सियालकोट खारिया मोटरवेज की तामीर पर भी गौर।
معاشی ہب کراچی اور سندھ گیس لوڈ شیڈنگ کے متحمل نہیں، مسئلہ تشویشناک صورتحال اختیار کر گیا ہے، وزیر اعظم فوری اقدامات اٹھائیں۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن کا مطالبہ، قدرتی وسائل کی منصفانہ تقسیم وفاقی حکومت کی ذمہ داری قرار۔ کراچی میں انسداد پولیو ٹیمیں بھی غیر محفوظ، کورنگی میں حملہ، 2 ورکرز اور پولیس اہلکار زخمی، حکام کے مطابق فیملی کی جانب سے ٹیم کو بیلچوں سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا، 4 خواتین سمیت 6 افراد گرفتار۔ لاہور میں بچوں کو قطرے پلانے سے انکار پر شہری کے خلاف مقدمہ درج۔ JUI رہنما خالد محمود سومرو قتل کیس میں 6 ملزمان کو عمر قید کی سزا، سکھر کی انسداد دہشت گردی عدالت نے محفوظ فیصلہ سنایا، عدالتی فیصلے میں قصاص کا پہلو بظاہر نظر انداز کیا گیا، قانونی ماہرین کو جائزے کا کہہ دیا، مولانا فضل الرحمان کا رد عمل۔ پنجاب کے تمام شہروں سے تجاوزات مستقل بنیادوں پر ختم کی جائے، سڑکوں پر گڑھے بھی نظر نہیں آنے چاہیے، مریم نواز کی انڈر پاسز کے اطراف اور اوور ہیڈ بریجز کے نیچے گرین بیلٹس بنانے کی ہدایت، زیر تکمیل منصوبوں اور اشیاء ضروریہ کے نرخوں کی مسلسل مانیٹرنگ کا بھی حکم، عوام کو گورننس میں بہتری کا فرق واضح نظر آنا چاہیے، وزیر اعلیٰ کا اجلاس سے خطاب۔ پشاور میں یونیورسٹی کیمپس کا مرکزی گیٹ بند، طلبہ مشکلات میں پھنس گئے، کینسر اسپتال آنے والوں کو بھی شدید پریشانی، مریضوں کی منتقلی کے لیے ویل چیئرز اور دیگر سہاروں کا استعمال، متبادل راستوں پر ٹریفک کا دباؤ، طلبہ نے احتجاج کی دھمکی دے ڈالی۔ شریعت اپلٹ بینچ کے جج قبلہ ایاز کا بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کے انتظامی امور پر اظہار تشویش، چیف جسٹس کو خط بھجوا دیا، معاملات میں بہتری کے لیے قائم مقام ریکٹر بنایا گیا تھا، لیکن بورڈ آف گورننگ اجلاس میں رویہ افسوسناک رہا، صورتحال مزید بگڑ گئی۔ خط کا متن، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے بطور ممبر بورڈ آف ٹرسٹی رپورٹ منگوانے کی درخواست۔ امن کے دشمنوں پر ایک اور کاری ضرب، سیکیورٹی فورسز کا ٹانک میں ایکشن، انتہائی مطلوب دہشت گرد علی رحمان اور طاہا سواتی سمیت 8 خوارج جہنم واصل، اسلحہ اور بارود سے بھری گاڑی قبضے میں لے لی گئی۔ بارود کی مسلسل بارش، غزہ میں اسرائیلی مظالم جاری، بیت لاہیہ اور جبالیہ میں اسکولوں پر بمباری، کمال ادوان اسپتال کے گیٹ پر بھی ڈرون حملہ، مزید 77 شہادتیں، تعداد 45,206 ہو گئی۔ شام میں داعش سربراہ ابو صف کو ہلاک کر دیا گیا، امریکی فوج کا دعویٰ۔ سنڈے کو تیسرا ون ڈے، شاہینوں نے جنوبی افریقہ کے خلاف کلین سویپ پر نظریں جما لی، قومی ٹیم جوہانسبرگ پہنچ گئی، کھلاڑی کل پریکٹس کریں گے، میزبان ٹیم کی مشکلات میں اضافہ، انفٹ باٹمن آخری میچ سے باہر، وکٹ کو ٹانگ مارنے والے کلاسن پر میچ فیس کا 15% جرمانہ عائد۔